बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ये मायूसी का ही आलम है कि जब चीज़ें बन नहीं पा रही, केसेस में जान कोई नहीं, या जमानत हो रही है, या बाइज्जत बरी हो रहे हैं इमरान खान साहब, या वादा माफ गवाह उनके सामने बयान कुछ और देते हैं, बाहर आके वो कहते हैं कि जनाब हमें सारा जोर जबरदस्ती के साथ किया गया। फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाला एपिसोड अब खत्म हो गई जब कुछ नहीं बन पा रही ना, तो इन्होंने मामला फैज हमीद और अब मुराद सईद की तरफ मोड़ दिया। यानी जो बंदा नहीं है, मंजर आम पर नहीं है, उसके साथ अटैच करने की कोशिश की जा रही है कि ओहो ये बड़ी चीज़ है। और करने वाला भी कोई आम आदमी नहीं है ना, ताकतवरों का बड़ा ताकतवर समझे जाने वाला जो यूं यूं करके बात करता है कि मैं आज़ाद हूं। लेकिन सेनेट में आज के इजलास में भी पूरी की पूरी हुकूमत ने फैसल वाडा के साथ ज़ाहिर यकजहती के लिए आज का बाइकआउट किया सेशन का। तो ये आपको भी समझ है और मुझे भी समझ है फैसल वाडा कितना को ताकतवर है। ये पूरी की पूरी हुकूमत उसके लिए उठ के खड़ी हो जाती है आज़ाद होने के बावजूद। वो कितने को आज़ाद हैं, हाँ वो बहुत सी चीज़ों में ज़रूर आज़ाद है। तो मुराद सईद और फैज़ हमीसा वाला मामला स्टिल ऑन किया है जी। नई नई डेवलपमेंट हो रही हैं और बड़ी मज़ाक़ा खेज़ हो रही है, नए दावे किए जा रहे हैं। और फैसल वाडा साहब ने एक बार फिर ये दावा कर दिया कि मुराद सईद एक ऐसा तोता है जिसमें दो बंदों की जान है। यानी उनसे मुराद एक इमरान खान साहब और दूसरे फैज़ हमीद साहब के हवाले से वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा मुराद सईद छुपा क्यों हुआ है? अच्छा जी, वो सामने क्यों नहीं आता? अच्छा, मैं वैसे पूछना चाह रहा हूँ फैसल वाडा साहब, आप सामने क्यों हैं? आप छुपे हुए क्यों नहीं हैं? ये सब जानते हैं असल में छुपे हुए आप हैं। मुराद सईद सामने है। जी हाँ, मुराद सईद सामने है, आप छुपे हुए हैं बेसिकली। तो बहरहाल आपकी ये जो ख्वाहिश है ये कभी ना कभी मुराद सईद साहब पूरी कर देंगे। और कम से कम बहादुरी की तरह अपने मौक़े पर खड़ा हुआ तो है, डटा हुआ तो है। और मतलब फैसल वाडा साहब मुराद सईद साहब से बहुत सी चीज़ों को लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको फैसल वाडा साहब तहफ़्फ़ुज़ ना मिला होता तो मैं देखता कि आज आप किस तरह हैं। आप वही फैसल वाडा हैं जिनसे मुतल्लिक क्या बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 101 कहानी है जिसमें मुराद सईद के साथ आपकी अटैचमेंट, बकौल आपका ये कहना कि मुराद सईद मेरे से राब्ते में थे, अरशद शरीफ और मुराद सईद साहब से राब्ते में थे, वो टैब वो सब चीज़ें अब आपकी ना टेबल के जो मामला हैं वो थोड़े स्विच होते हुए नज़र आ रहे हैं। और बहरहाल लिंक करने की कोशिश कर रहे हैं वो फैज़ हमीद साहब वाली सारी एपिसोड मुराद सईद से, उनको ज़रा प्रोवोक करने की कोशिश कर रहे हैं कि आप सामने आ जाएँ। और जब आप पीटीआई में थे ना तो आप बड़े राजदार तस्वुर किए जाते थे पीटीआई के, और आप दोस्तों में की तरह थे। लेकिन जब आप पकड़े जाते हैं तो फिर प्रोसीडिंग किसी और किस्म की हो जाती है। तो सियासत में किस हद तक गैरत है ये भी फैसल वाडा साहब ने इंट्रोड्यूस कराई भी है। तो बहरहाल माजी में भी इस तरह बहुत से लोगों से नत्थी किया गया, लेकिन जब वो पकड़े गए, सामने आए, तफ्तीश हुई, प्रोसीडिंग हुई, सामने कुछ भी नहीं निकला। दूसरी तरफ फैसल वाडा साहब ने एक बहुत खतरनाक बात की, क्योंकि ये फैसल वाडा आम बात नहीं करते ना, तो उनकी बात को हम बात हमने इवन अस्करी ज़राए से भी बात की कि भाई ये अस्करी ज़राए क्या होते हैं। बाकायदा हमने सवाल भी रेस किया था, भाई क्या होते हैं? मैं कहा जो वो कहते हैं कहने दें, हम ही हैं जो कह रहे हैं। बहरहाल यहाँ तक बातें भी सामने हैं कि इनके अस्करी ज़राए कुछ और हैं, तो फैसल वाडा साहब के। तो कई बातें दुरुस्त भी हुई, तो इसलिए हम थोड़ा सा उनको शामिल भी कर लेते हैं। उन्होंने बड़ी ख़तरनाक बात की है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान जेल में हैं तो फ़ायदे में हैं, उनका जेल में रहना ही फ़ायदेमंद है। इसके कई मतलब निकलते हैं। एक तो ये है कि बाहर आएंगे तो उनकी जान को ख़तरा है। भाई किससे ख़तरा है? और ये बड़ी डिफरेंट उन्होंने बात की है कि अंदर रहें तो फ़ायदे में हैं। अच्छा, अली अमीन गंडापुर साहब के खिलाफ उन्होंने कहा कि पर्चा कट चुका है और उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। भाई कौन सा पर्चा कटा है? सुन तो हम भी रहे संज्ञानी जलसे के बाद कोई पर्चे पुर्चे होंगे अली अमीन गंडापुर के। वो किधर है? हमें तो दिखाएं, आप तक पहुंच गया वो पर्चा, किस थाने में है? लेकिन आप जो बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो एफआईआर तो मंजर आम पर आनी चाहिए। लेकिन बहरहाल मैं यही कहूँगा कि बहुत से लोगों से बाखबर है और मुराद सईद की तरह आज़ाद नहीं है फैसल वाडा साहब। आज कुछ एजेंडों पर जुडिशल कमीशन का इजलास था। सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर तरीन जज उसमें थे, जस्टिस काजी फाइज साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब। हाई कोर्ट्स के भी कुछ जजेस थे, सीनियर वकला भी हजरात उसके अंदर शामिल थे। गैर मामूली इजलास था। इजलास के दौरान अचानक खबर यह आई कि जस्टिस मुनीब जो तीसरे सीनियर तरीन जज है, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बाद आइनी तरमीम अगर ना आई तो जिस बंदे ने चीफ जस्टिस बनना है वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब हैं जी। उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास को मौखर करने की तजवीज़ दी
اور یہ اجلاس جوڈیشل کمیشن رولز میں ترمیم کے حوالے سے تھا، اجلاس تھا، تو جسٹس منیب اختر کی تجویز نہیں مانی گئی اور قاضی فائز سزا بھی دے دوں اور دیگر نے بھی نے کہا کہ نہیں ہم نے یہ اجلاس کرنا ہے نہ کرنا ہے۔ جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا تھا کہ اس اجلاس کو مؤخر کر دیں کیونکہ ابھی متوقع طور پر کہا جا رہا ہے کہ پارلیمان میں کوئی آئینی ترمیم آنے جا رہی ہے، اس کے خد و خال پہلے سامنے آ جائیں تو پھر اس اجلاس کو منعقد کر لیں، یہ نہ ہو ہم کچھ رولز بنائیں اور پارلیمنٹ اس کو مؤخر کر دے یا ان کو کینسل کر دے۔ تو مگر ان کی تجویز نہیں مانی اور دیگر ممبران نے بھی نہیں مانی، تو پھر جسٹس منیب اختر واک آؤٹ کر گئے اس اجلاس سے۔ یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے، سپریم جوڈیشل کونسل سے ایک سینئر ترین جج وہ واک آؤٹ کر جائے تو ممکنہ طور پر قانون سازی کے حوالے سے بہت خبر بھی ہے۔ تو وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کا جو اجلاس ہے وہ کل دن 11 بجے سینٹ کا بلا لیا گیا ہے اور شام کو 4 بجے قومی اسمبلی کا بلا لیا گیا ہے، اور میرے پاس خبر یہ ہے کہ قانون سازی ممکن ہے، آئینی ترمیم ممکن ہے، سر توڑ کی کوشش لگائی جا رہی ہے، بندے پورے کرنے کی اس وقت کوشش کی جا رہی ہے۔ مولانا صاحب کا سٹانس کتنا کلیئر اور کتنا پیور ہے یہ بھی کل پتہ چل جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد اراکین جن کو ابھی تک سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں ان کی ایفیلیشن نہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کی گئی، ان سے متعلق پتہ چلے گا کتنے لوگ توڑے ہیں کتنے لوگ نہیں توڑے ہیں، کیا چیز ہے۔ ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے، ایک پورا جسے کہتے ہیں نا ایک اسکرپٹ ہے جس کے اوپر یہ کام ہو رہا ہے۔ حالانکہ ماضی میں جتنی بھی آئینی ترمیم ہوئی ہیں وہ تمام کی تمام کنسنسس کے ساتھ ہوئی ہیں، اپوزیشن اور حکومت کی متفقہ رائے کے بعد، کیونکہ یہ مسودہ ایسا ہے، میں اس کو کیا کہوں، یہ ایک عمرانی مسودہ ہے آئین پاکستان کا، جس میں پوری قوم کو ایک جگہ سے دوسرے حصے سے جوڑ کے رکھنا ہوتا ہے۔ تو لیکن یہاں معاملہ میرا خیال ہے کہ بدماشی والا ہے، جس پہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ادھر سر پی ٹی آئی کی قیادت پر نا سنجیانی جلسے کے بعد نا مقدمات قائم ہوئے تھے، ان مقدمات کو لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کیا گیا تھا، وہ پھر وہ سیشن جج نے 8 روز کا جو جسمانی ریمانڈ دیا، تو کل تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسمانی ریمانڈ کو نا جو ہے ٹرائل کورٹ کا اس کو کالعدم قرار دے دیا، کیونکہ ایف آئی آر ہی بڑی مذکہ خیز تھی۔ بھائی وکیل نے فلانے نے وکھی میں بٹ مارا، نعیم ادر پنجوتا نے پستول نکال لی اور بیرسٹر گوہر نے بندوق تان لی، راکٹ چل گئی، یہ ساری چیزیں ہیں جی۔ ایک افسانوی ایف آئی آر تھی، میرا خیال ہے نسیم حجازی کے ناول سے انہوں نے لیا تھا وہ ساری ایف آئی آر بنانے کے لیے۔ تو آج جب جج صاحب تھے عامر فاروق صاحب چیف جسٹس صاحب، انہوں نے کہا پروسیکیوٹر کو ذرا ایف آئی آر تو پڑھے، انہیں ایف آئی آر پڑھ کر سنائے تو جسٹس عامر فاروق صاحب بہت ہنسے، ان کی ہنسی نہیں رک رہی تھی، انہیں ایف آئی آر ہی مذاکرہ خیز قرار دی۔ اور سر پچھلے 2-3 سالوں سے مذاکرہ ہی خیز ہو رہا ہے، اور کیا ہو رہا ہے پاکستان میں، اور کھل کھلا کے ہو رہا ہے۔ آپ کو آج ہنسی آئی ہے، ہم ہنس ہی رہے ہیں، بلکہ ہماری ہنسی بھی ختم ہو گئی سر، جسٹس عامر فاروق صاحب ہماری ہنسی بھی ختم ہو گئی ہے یہ اس طریقے سے۔ اور یہ نہ سمجھیے گا اس مذاکرہ خیز ایف آئی آر کا ایف آئی آر درج کرانے والے کو نہیں پتا، میری یہ غلط فہمی دور ہے، اس ایف آئی آر درج کرنے والے کو بھی پتا کہ میں مذاکرہ خیز ایف آئی آر درج کرا رہا ہوں، اس کو بھی پتا کہ میرے متعلق لوگ کیا کہیں گے، اس کو بھی پتا ہے میرے متعلق جج کیا کہے گا، اس کو بھی پتا ہے کہ میرے متعلق سسٹم کیا کہے گا، اس کو یہ بھی پتا ہے کہ پارلیمان میرے متعلق کیا بولیں گے، اس کو یہ بھی پتا ہے کہ عوام میرے متعلق کیا بولیں گے، لیکن پھر بھی وہ یہ کہتا۔ تو جج صاحب بڑا ہنسے اور انہوں نے کہا یہ پولیس نہ ہو گئی، رضیہ ہو گئی جو گنڈوں میں پھنس گئی ہے، یہ چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں۔ عدالت نے بہرحال ایف آئی آر کا لازم قرار دے دی، کل جسمانی ایف آئی آر آج بھی ویسے ہی باہر آ جائیں گے سارے کے سارے نا۔ تو یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر عمران خان صاحب کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہی ایک کیس تھا، ملاقاتوں کے حوالے سے درخواست تھی، تو جیسے اعجاز اسحاق صاحب نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو بلایا جی اور پوچھا کیا ملاقات کیوں نہیں کروا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا ہم کنفیوز ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم نے کس کی ملاقات کرانی ہے اور کس کی نہیں کروانی، تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہرحال حکم دے دیا جج صاحب نے کہ 2 دن منگل اور جمعرات کا عمران خان صاحب کے بعد لسٹ جائے گی، عمران خان صاحب ٹک کریں گے، جس کو وہ ٹک کریں گے عمران خان صاحب کی ان سے ملاقات آپ نے کروانی ہے۔ اور یہ بھی سپرنٹینڈنٹ صاحب نے کہا کہ اب تک 1 سال میں ہم نے عمران خان صاحب کو 13 مہینے میں ہم نے عمران خان صاحب کو 250 کتابیں دی جا چکی ہیں اور وہ 250 کتابیں پڑھ چکے ہیں، تو خان صاحب اندر بیٹھ کے بھی اپنے علم میں اضافہ ہی کر رہے ہیں۔ یہ چل رہا ہے سر۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔